नाजरीन, इस दुनिया में ऐसे ऐसे राज पोशीदा हैं कि जिन तक पहुंचने में इंसान ने सदियां गुजार दी, लेकिन इन तक नहीं पहुंच सका। जबकि अल्लाह रब्बुल इज्जत ने इन तमाम राजों को अपने पैगंबरों पर खोल दिया है। इन तमाम पैगंबरों में से एक पैगंबर सैयदना अदरीस अलैहिस्सलाम वाहिद पैगंबर हैं जिनके बारे में ये गुमान किया जाता है कि अल्लाह रब्बुल इज्जत ने अपने इल्म में से सबसे ज्यादा इल्म हजरत अदरीस अलैहिस्सलाम को अता किया। हजरत अदरीस अलैहिस्सलाम को अल्लाह ताला ने ऐसे ऐसे अलूम अता फरमाए जो आज के इंसान की दस्तरस में आ जाएं तो शायद कायनात का एक कोना भी इंसान की दस्तरस से बाहर ना रहे। तमाम राज उन सहीफों में लिखे थे जो हजरत अदरीस अलैहिस्सलाम पर अल्लाह तबारक व तआला ने नाजिल किए। आज हम आपको इन्हीं राजों और सैयदना अदरीस अलैहिस्सलाम के बारे में बताएंगे और हम बताएंगे कि किस तरह से जिन्नात ने इंसानों की नस्ल खराब करते हुए बड़े बड़े देवकामत इंसान पैदा किए और फिर इन देवकामत इंसानों को अल्लाह ताला ने किस तरह से अपने अजाब का शिकार करते हुए इनके वजूद से दुनिया को पाक कर दिया। प्यारे दोस्तों, हजरत अदरीस अलैहिस्सलाम इंसानी दौर के सबसे इब्तिदाई पैगंबरों में से पैगंबर हैं जो हजरत आदम अलैहिस्सलाम के तीसरे बेटे हजरत शीस अलैहिस्सलाम और हजरत आदम अलैहिस्सलाम के बाद इंसानों में नबी माबूस हुए। इनके बेटे अनोख की नस्ल से हैं। यही वजह है कि बाइबल और तौरात में इन सहीफों को हजरत अदरीस अलैहिस्सलाम पर नाजिल हुए। इन्हें बुक ऑफ अखनोख कहा जाता है क्योंकि हजरत अदरीस अलैहिस्सलाम को यहूदी और ईसाई अनोख कहते हैं। नाजरीन, हजरत अदरीस अलैहिस्सलाम का दौर बहुत ही पुराना दौर है। आप इस बात का अंदाजा इस बात से लगा सकते हैं कि हजरत अदरीस अलैहिस्सलाम हजरत नूह अलैहिस्सलाम के परदादा थे और हजरत अदरीस अलैहिस्सलाम ने 365 साल की उम्र में वफात पाई और इनकी रूह को चौथे आसमान की सैर के दौरान कब्ज किया गया, जिसके बारे में कुरान करीम में मज़कूर है। अब आप अंदाजा कर सकते हैं कि अगर हम तारीख का हिसाब भी रखें तो हजरत अदरीस अलैहिस्सलाम का दौर आज से कम व बेश 10 से 12,000 साल कबल का बनता है। मौजूदा बुक ऑफ अनोख हजरत ईसा अलैहिस्सलाम की पैदाइश से सिर्फ 200 साल पहले लिखी गई। ये भी किसी दूसरे शख्स ने लिखकर हजरत अदरीस अलैहिस्सलाम से मंसूब कर दिया, इसलिए इस किताब को हतमी तौर पर दुरुस्त नहीं माना जाता। इस किताब में, जिसमें हजरत अदरीस अलैहिस्सलाम से मंसूब शुदा सहीफे शामिल हैं, बहुत सारी ऐसी बातें भी लिखी हैं जिनको यहूदियत, ईसाईयत और इस्लाम भी तस्लीम नहीं करते। यही वजह है कि हजरत ईसा अलैहिस्सलाम के 100 साल बाद ही बुक ऑफ अनोख को तौरात अंजील से निकाल दिया गया। आज हम आपको इन बातों के बारे में भी बताएंगे जो इन तीनों मज़ाहिब की तालीमात से अलग हैं और ये भी बताएंगे कि बुक ऑफ अनोख में कैसे कैसे राज मौजूद हैं। हमारे साथियों, बुक ऑफ अनोख के अंदर मज़कूर है कि पहले आसमान के 2 फरिश्ते जमीन पर उतरे और आपस में अहद किया कि वो इंसानों की नस्ल बिगाड़ देंगे और इन्हें नए से नए गुनाह सिखाएंगे। इसमें लिखा है कि इन फरिश्तों ने इंसानों को हथियार बनाकर एक दूसरे को कत्ल, सोने से जिस्म को सजाना, फितरी तरीके से हटकर जिनसी ताल्लुकात कायम करना और बुत बनाना सिखाया। इसके साथ साथ इन फरिश्तों ने इंसानी औरतों के साथ जिनसी ताल्लुक कायम करते हुए एक मखलूक नस्ल पैदा की जिसके कद बहुत ही लंबे और चौड़े थे और आम इंसानों को पकड़कर खा लेते थे। यहाँ तक कि इंसान इनकी दस्तरस से दूर हो गए और उन्होंने एक दूसरे को कत्ल करना और खाना शुरू कर दिया। यही सबसे बड़ी वजह है जिसकी वजह से इस किताब को तौरात और बाइबल से हज़फ कर दिया गया। इसकी वजह यह है कि फरिश्तों के बारे तीनों बड़े अलहामी मज़ाहिब यानी इस्लाम, यहूदियत और ईसाईयत में यह तस्वुर है कि फरिश्तों की कोई जिनसी ख्वाहिश नहीं होती, इसलिए वो इंसानी औरतों से ताल्लुक नहीं कायम रख सकते। दूसरी तरफ यह कि फरिश्तों के अंदर किसी किस्म की ख्वाहिश का मादा अल्लाह रब्बुल इज्जत ने रखा ही नहीं। और तीसरी बात यह कि फरिश्ते अल्लाह रब्बुल इज्जत के हुक्म के खिलाफ कुछ भी नहीं कर सकते। इनके अंदर अल्लाह ताला ने यह सिफ्त रखी ही नहीं कि इनको अपनी तरफ से सोचकर कोई काम भी कर सके। ये सिर्फ और सिर्फ अल्लाह ताला के हुक्म के मुताबिक ही काम करते हैं। इसलिए इस किताब को ईसाईयत और यहूदियत की इल्हामी किताबों से हज़फ कर दिया गया। दूसरी तरफ तौरात, ज़बूर और अंजील में बताया गया वो अकल में भी आती है और समझ में भी आती है कि जब इब्लीस को नाफरमानी पर जिन्नात के साथ ही जमीन पर फेंका गया तो इसने इंसानी आबादियों को इन तमाम गुनाहों में मुब्तला किया और साथ ही साथ इंसानी औरतों से जिनसी ताल्लुक कायम करके ये मखलूक नस्ल पैदा की। इस मखलूक नस्ल को अल्लाह ताला ने तूफान नूह में गर्क करके नामो निशान मिटा दिया और इसी मखलूक के बचे खुचे लोग कौमे आद के लोग थे। कौमे आद पर हजरत हूद अलैहिस्सलाम को माबूस किया गया और नाफरमानी
پر آسمان سے پتھر برسا کر ان تمام لوگوں کو بھی فنا کر دیا گیا تاکہ زمین پر صرف اصلی انسانی آبادی ہی باقی رہے۔ ناظرین، بک آف انوح کا سب سے بڑا راز آسمانوں کی سیر ہے۔ حضرت ادریس علیہ السلام کو اللہ رب العزت نے ستاروں کا علم عطا فرمایا تھا اور ان کے سامنے آسمان کے تمام پردے ہٹا دیے تھے۔ وہ اکثر و بیشتر آسمان کی سیر کو چلے جایا کرتے تھے۔ بک آف انوح میں لکھے ہوئے مختلف واقعات سے ثابت ہوتا ہے کہ حضرت ادریس علیہ السلام کو ان شارٹ کٹس کا علم تھا جن سے یہ وسیع و عریض راستے نہایت مختصر ہو جاتے تھے۔ اس کے علاوہ عراق میں بابل اور نینوا کے کھنڈرات میں 1947 میں فلسطین میں بحر مردار سے ملنے والے ایک سکرول کے مطابق یہ بات سچ ہے۔ یہ تمام تختیاں جو بابل اور نینوا کے کھنڈرات اور سکرول سے جو موجودہ فلسطین میں ملا تھا، سب میں یہ بات لکھی ہوئی ہے کہ کچھ ایسے پورٹلز موجود ہیں جن سے کائنات میں کسی بھی جگہ پر پہنچا جا سکتا ہے۔ حیرت کی بات یہ ہے کہ عراق پر حملے کے بعد تمام کی تمام تختیاں عراق سے چوری کر لی گئی اور انہیں خفیہ طور پر امریکہ پہنچا دیا گیا۔ فلسطین سے ملنے والے سکرول بھی اس وقت امریکہ میں موجود ہیں۔ ان سب پر سائنسدان تحقیق کر کے سمجھنے کی کوشش کر رہے ہیں تاکہ ان راستوں کو دریافت کیا جا سکے اور آسمانوں میں پہنچا جا سکے، لیکن ان راستوں کی تاب لانا کسی مادی جسم کے بس کی بات نہیں ہے۔ یہ قابلیت اور اہلیت اللہ رب العزت نے صرف اور صرف حضرت ادریس علیہ السلام کو ہی عطا کی تھی اور وہی اسے برداشت کر سکتے تھے۔ عام انسان کے سامنے یہ پردے ہٹ ہی نہیں سکتے اور نہ ہی وہ آسمانوں کو دیکھ سکتا ہے اور نہ ہی ان میں سفر کر سکتا ہے، کیونکہ جیسے جیسے ہم روشنی کی رفتار کے قریب پہنچتے ہیں ویسے ویسے ہمارے مومنٹم بڑھنا شروع ہو جاتا ہے اور ایک معمولی سا اکیلا ایٹم بھی اگر ہمارے راستے میں آ جائے وہ ہم سے اس قدر شدت سے ٹکرائے گا کہ وہ بھی ہمارے جسم میں کروڑوں سوراخ کر دے گا، کیونکہ ہماری رفتار بہت زیادہ تیز ہوگی۔ دوسری بات یہ کہ روشنی کی رفتار میں کوئی بھی ایٹم یا کوئی بھی مادی چیز سفر کر ہی نہیں سکتی، اور کہاں یہ کہ روشنی کی رفتار سے سفر کیا جائے۔ اس لیے کسی بھی ٹیکنالوجی کی مدد سے ان پورٹلز کو کھولنا اور ان پردوں کو ہٹانا ممکن نہیں ہے۔ ان تمام مشکلات کے باوجود سائنسدان ان تختیوں پر تحقیق کر رہے ہیں جو حضرت ادریس علیہ السلام اللہ رب العزت کے نہایت جلیل القدر پیغمبر تھے، اور یہی وجہ ہے کہ ان کے زہد و تقوی اور اللہ رب العزت کی قربت کے باعث ان پر زمین و آسمان کے تمام راز افشاں کر دیے گئے۔ تو رات اور انجیل میں مذکور ہے کہ حضرت ادریس علیہ السلام کے زمانے میں چرواہے بھی تمام علوم میں نہایت ماہر تھے۔ ایک اسرائیلی روایت اس سلسلے میں بیان کی جاتی ہے کہ حضرت جبرائیل علیہ السلام ایک آدمی کی شکل میں ایک چرواہے کے پاس آئے جو اکیلا ایک پہاڑ کے دامن میں بکریاں چرا رہا تھا۔ یہ دور حضرت ادریس علیہ السلام کا دور تھا اور وہ چرواہا حضرت ادریس علیہ السلام کا امتی تھا۔ حضرت جبرائیل علیہ السلام نے اس سے سوال کیا کہ جبرائیل اس وقت کہاں موجود ہوں گے، جبکہ حضرت جبرائیل علیہ السلام انسانی شکل میں خود اس چرواہے کے سامنے موجود تھے۔ اس چرواہے نے ہاتھ میں لکڑی کی بنی ہوئی لاٹھی سے کچھ حساب کتاب کیا اور کہنے لگا، جبرائیل نہ تو آسمانوں میں ہے اور نہ ہی زمین کے کسی اور خطے میں موجود ہے۔ میرا علم بتاتا ہے کہ جبرائیل میرے آس پاس میں موجود ہے، اور چونکہ یہاں پر صرف دو ہی لوگ موجود ہیں تو پھر یا تو میں جبرائیل ہوں یا تم انسانی شکل میں میرے پاس آئے ہو۔ آپ اس بات سے اندازہ کر سکتے ہیں کہ اس زمانے کے لوگوں کو کس قدر علم حاصل تھا۔ البتہ ہمارا ایمان ہے کہ فرشتے اور آسمانوں پر پڑا ہوا پردہ انسانی نظریں کبھی بھی پار نہیں کر سکتی۔